अस्सलाम वालेकुम मलगरो द इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द पारा उस पोरे द टोलो ना गटा खुशखबरी इमरान खान पकमो मुकदमातों के सुरखरुशो द पीडीएम टोलो सियासी जुमातुनो सरा डेरा गटा दोकोशवा अगुई सरा डेरा गटा गोता ओशवा और द कमो कसानो चे दा ख्वाहिशो चे इमरान खान दे माइनस की आगा द ख्वाहिश चे दे उल्टा द अगुई द पारा सिंगा मुसीबत जोड़शो सीनियर सहाफी सुहेल वड़ाइच और हामिद मीर द पीडीएम टोल सियासी जुमातुने चे दी अगुई खबरदार करी दी द पाकिस्तान रातलून के निगरान वजीर आजम बसूक दागे द पारा द्री नमूने ची दी फाइनल शवी दी आगा सोक सोकती दा टोल खबरे पदे ने वीडियो की तासु सरा शरीको मा दागे नमक के तासु टोल मरगर त पता दा ची मुंग हर यो वीडियो के यो सवाल मुंग तासु तमह तेकदू जमुंग नने सवाल दादे चूंकि द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना दो ग्रुपुना उवतल यो जहांगीर तरीन ग्रुप और बल लड़ता परवेज खटक ग्रुप नोस दागे न पस मुंग दा सर्वे को ची आया दे टेम के होम द पाकिस्तान मकबूल तरीन सियासी जुमात ची दी आगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ते और कोना बल यो सियासी जुमात ते नता सुधाराय मासरा प कमेंट के जरूर शरीक के चे दे टेम के पाकिस्तान के द टोल ना मकबूल तरीन सियासी जुमात सोकते कम कसान ची चे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगुई दा वीडियो मख के लाजिमन शरीक के उस राजू ची इमरान खान सिंगा सुरखरुशो इमरान खान ची दे पकमो की सुनो के आगा सुरखरुशो और उस पूरे जमा प ख्याल दारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान द पारा द टोल ना गटा खुशखबरी दा और आगा दा परुनम तासु तमा दा खबर शेयर करो होस द दे ची कमा तफसीली फैसला दा आगा जारी शवे दा आगा तासु ता महत एकदम सिंगा तासु पता दा अबल ऑस ची दे द जेटी चिकम स्पेशल प्रोसिक्यूटर दे फरहाद अली शाह न आगा दा खबर वर्कड़ो ची यारा इमरान खान ची दे आगा द 9 मई चिकम वाकयात तीन द आगे जिम्मेदारी ची दा आगा पा आगा बांधे दा होस यो डेर आगा फैसला ची दा न आगा माहे तरागले दा इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ते आगे पा 9 मई की चिकम मुकदमात पर इमरान खान बांधे पताना शेखजाद टाउन के दर्ज शवी दी न पा आगे के द इमरान खान जमानत मंजूर को और द आगे चिकम तफसीली फैसला द न आगे जारी करे दा और एडिशनल सेशन जज फरीद चिरे न पा दो मुकदमातों के सलोर सफातों बांधने मुश्तमिल यो तफसीली फैसला जारी करे दा और पा आगे के दावेली दी चियारा प्रोसिक्यूशन लबदा साबितूली ची इमरान खान द जुर्म द पारा चिकम उकसाउल दी और कम दा जुर्म शवे देन द खपल मस के ताल्लुक ते और प्रोसिक्यूशन द पारा बदाहम साबितूली ची इमरान खान उकसावे दो सरा दा जुर्म शवे दे और प्रोसिक्यूशन दा उवे ची द इमरान खान कम वीडियो दा न आगा द दे सबूत ते पागे बांधे जज दा उवे चिकम दा शवे दी न आगे दे वीडियो सरा हिस्स ताल्लुक निश्ता और कम टेम के चिदा हर शवी दी न आगे टेम के इमरान खान चिरे गिरफ्तार और दा बहम अजीबवी ची मुंग दा उवे ची यारा चेयरमैन पीटीआई चिरे आगा पखपल बांधे द हाई कोर्ट न खपल जान चिरे न गिरफ्तार को और बिया कुमुंग दा उवे न दाबम अजीबवी ची यारा गिरफ्तारे न पस दा अगुई दा प्लान खुफिया प्लान हो ची यारा कम तोड़ पोल और कम तशद्दुद शवे दे नदा बकौ नदाम अजीबा द जक ची उसका सिंगा पखपल बांधे जान द हाई कोर्ट ना गिरफ्तार कोली शी और बिया आगा सिंगा तरीके सरा गिरफ्तार शो और इमरान खान बांधे ची सोम रहम मुकदमी दी सोम रहम मुकदमों की आगा नामजद शवे दे नदा सिर्फ पा बदनीयती बांधे मबनी दी और पुलिस चिरे न सिर्फ और सिर्फ इमरान खान हरासा कई और दा या मकसद दे दा तफसीली फैसला चिदा नदा परुन चिकम एडिशनल सेशन जज दे पर फरीद आगा दा फैसला जारी कर दा और चेयरमैन पीटीआई चिताना शेखजाद टाउन की आगा वाने कम दो मुकदमे दी न पा आगे के द इमरान खान चिकम जमानत ते आगा मंजूर कर दे चूंकि दा सिर्फ दो मुकदमातों के द इमरान खान जमानत मंजूर शो हो चिदा कम रिमार्क्स माहे तरागली द दे जज द तरफ ना दागे नदा साबिती की चिदा सोम रहम इमरान खान बांधे द 9 मई हवाले सरा मुकदमात ती न आगे के हिस वजन निश्ता बल लड़ता द पीडीएम चिकम सोम रहम सियासी जुमातु नदी न आगु सरा डेर यो गटा गोतोशवा यो गटा दो कोशवा और कम कसानो चिदा ख्वाहिश हो ची मुंग दे इमरान खान माइनस को दागुई चिकम आगा ख्वाहिश थे न आगा उल्टा उस द आगुई द पारा मुसीबत जोड़ शवे दे सीनियर सहाफी सुहेल वड़ाइच और हामिद मीर द पीडीएम टूल सियासी जुमातु ने चिदी आगा खबरदार करी दी सिंग तासु पता दा डेटम की चिदा सरवान दी ने पीपल पार्टी दावे चे देना मुंग तफायदवी नून लीग वाला दावे चे देना बा मुंग तफायदवी हो सुहेल वड़ाइच चिरे न आगा यो तजिया वर करे दा आगा दावेली चे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी चिदा नो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चे सोम रहम वोटर्स दी आगा बदविला वोट न वर कई तासु तरे पता हुई चे दे टाइम के दो किस्म वोट थे पाकिस्तान के यो प्रो इमरान वोट थे कम चे 80% दे और बल एंटी इमरान यानी इमरान खान खिलाफ चे कम वोट थे आगा सिर्फ और सिर्फ 20% दे नो चिकम नवी जुमातुना जोड़शे विधि नागा चिकम प्रो इमरान वोट थे अखुदविल वोट न वर्की अलबत्ता चिकम एंटी इमरान वोट थे न आगा बा मजीद तकसीम शी और दे फायदा चेदा न आगा बा उल्टा इमरान खान तवी ओ सुहेल वड़ाइच दावेली दी कोचरे एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दबावल वाड़ी न आगुई बबिया आगुई लदा पकार दी ची आगुई कोलियाम नून लीग सपोर्ट की
بل اړخ ته حامد میر دا ویلي چې کوم استحکام پاکستان پارټي جوړه شوې ده او پرویز خټک ګروپ ته نه دا اصل کې پاکستان پیپل پارټي او نون لیگ او چې کوم جی واي دا هغه کنټرول کولو لپاره جوړ شوی دي او د دې الټه فائدہ چې دا هغه پاکستان تحریک انصاف ته ملاويږي ځکه چې پاکستان تحریک انصاف خو الریډي ډیر زیات په مشکلاتو کې دي او دا کم ګروپونه چې جوړ شوی دي نه دا براتلونکي وزیر اعظم جوړیم او هغه وزیر اعظم چې هغه بیا د دوی په مرزه باندې چلیږي د دوی په مرزه باندې با کارونه کوي اوس سهیل وړای چې دی هغه د تجزیه ورکړی دا چې یاره اسټابلیشمنت سره آپشنز چې دی هغه ډیر کم دي او کوچره نون لیگ چې دی نو هغه استحکام پاکستان یا پرویز خټک ګروپ باندې پاکستان اسټابلیشمنت چې دی هغه په دې دوانو پارټي باندې لاسیک دی او نون لیگ پریدي نه د دې فائدہ چې دا هغه پاکستان تحریک انصاف ته وي ځکه چې د پاکستان تحریک انصاف ووټرز چې دي هغه خو د کسان لا د دوه ګروپونو لا خیر کې ووټ نه ورکوي او چې کوم موجوده صورتحال دی نو کو دې ټیم کې اسټابلیشمنت په نون لیگ باندې لاس نګدي او د هغوی نه لاس اوچتوي نو نون لیگ والا به ډېر زیات کمزوري وي او د دې فایده چې ده هغه پاکستان تحریک انصاف ته وایي او اوس کو اسټابلیشمنت دا غواړي چې هغوی پاکستان تحریک انصاف دباو کی نو هغې دپاره به دا پکاري چې ښه کلیعام اسټابلیشمنت نون لیگ سپورټ کی او د هغوی مدد وکړي خو ګورو چې راتلونکي ټیم کې څه صورتحال جوړیږي راتلونکي وزیر اعظم نگران وزیر اعظم به څوک وي دې حوالې سره درې نومونه چې دي هغه فاینل شوي دي ایډوکیټ اظهر صدیق دا دعوه کړې ده چې راتلونکي نگران وزیر اعظم دپاره درې نومونه فاینل شوي دي په هغې کې یو نوم چې دی شاهد حقان عباسي دی کوم تعلق چې نون لیگ سره دی دویم آفتاب احمد خان شیرپو دی او دریم چې دی اسپندیار ولی دی مخکې دا خبر ما تاسو ته درکړی چې نون لیگ یا د پی ډي ایم چې کوم سیاسي جماعتونه دي هغوی دا غواړي چې یو سینیر سیاستدان د پاکستان نگران وزیر اعظم جوړ کړي خو بل اړخ ته اسټابلیشمنت دا غواړي چې یو ټیکنوکریټ سیټ اپ راولي او یو معیشتدان د پاکستان نگران وزیر اعظم جوړ کړي او ډېر ذرایع دا خبر ورکوي چې اسټابلیشمنت غواړي چې کوم انتخابات دي هغه ډیلی شي اوس اظهر صدیق دا دعوه کړې ده چې یاره دا درې نومونه فاینل شوي دي خو ګورو چې دې کې کم نوم هغه فاینل کیږي یا بل څه نوم د دې نه علاوه راځي دا خو صرف یو دعوه ده او هغه دا ویل دي چې دې کې کم شاهد حقان عباسي دي هغه هارډ فیورټ دی او د هغه د نگران وزیر اعظم جوړېدو چانسز چې دي هغه زیات دي خو ګورو چې راتلونکي ټیم کې څه کیږي ختمي لا هېڅ هم نشته څومره هم اپډیټ وي او په دې پیج باندې تاسو سره شریکوم دا ویډیو مخکې ملګرو سره لازما شریکه کړئ او تاسو خپله قیمتي رایه هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ د الله په امان